आगाज में बात करेंगे डॉलर की ऊंची उड़ान के हवाले से। तो इंटरबैंक में डॉलर की ऊंची उड़ान है। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 61 पैसे महंगा हो गया है। डॉलर पहली बार 200 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। गुज़िश्ता रोज़ डॉलर 198 रुपये 39 पैसे की सतह पर बंद हुआ था। स्टेट बैंक की जानिब से कहा गया है, आपको बता रहे हैं, इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 61 पैसे महंगा हो गया है। वजूहात क्या बताई जा रही हैं, जानने के लिए बात करेंगे हमारे नुमाइंदे हबीब खान से। जी हबीब, आगाह कीजिएगा, डॉलर की ऊंची उड़ान है जो कि थमने का नाम नहीं ले रही, इसकी वजह क्या बताई जा रही है? जी बिल्कुल, देखिए डॉलर की इंटरबैंक में आज फिर ऊंची उड़ान देखने में आ रही है और इस वक्त डॉलर 1 रुपये 61 पैसे इजाफे के बाद मुल्क की तारीख में पहली मरतबा जो है उसने डबल सेंचुरी मुकम्मल कर ली है। 200 रुपए की सतह पर इस वक्त इंटरबैंक मार्केट में ट्रेड कर रहा है और मौशी माहिरीन जो है उनका इस वक्त यही कहना है कि मुल्क का इस वक्त जो सर्कुलर डेट है जिसके अंदर इंतहा का इजाफा देखने में आया है, 2,500 अरब रुपए तक जो है वो पहुंच चुका है। साथ ही साथ जो पेंशन की अदायगियां हैं और इसके साथ मालियाती खसारा जो इस वक्त बढ़ रहा है, उन तमाम तर जो इन चीजों के इम्पैक्ट है वो आज रुपए की कदर पे दिखाई दे रहा है। रुपया जो है वो डॉलर के मुकाबले बेकदरी का शिकार है। डॉलर मजबूत से मजबूत तरीन होता जा रहा है और आज 1 रुपये 61 पैसे महंगा होकर डॉलर 200 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर इस वक्त इंटरबैंक मार्केट में जो है वो ट्रेड कर रहा है। माहिरीन की जानिब से कहा जा रहा है कि जब तक IMF की जानिब से इकदाम जो है वो मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो जाते, उस वक्त तक जो है मार्केट में डॉलर की जो ऊंची उड़ान है वो बरकरार रहेगी। जी अच्छा, ये भी बताइएगा हबीब के रुपए की कदर कैसे मुस्तहकम की जा सकती है? बिल्कुल, देखिए इस वक्त अगर माहिरीन के वाले से ही बात करें, हमारी उनसे जो बात हुई है तो उनका यही कहना है कि इस वक्त तमाम तर जो नजरें हैं वो IMF के साथ मुज़ाकरात हैं, साथ ही साथ फिर सऊदी अरब और चीन की तरफ भी जो है वो देखना होगा। इस वक्त जितने ज्यादा मुल्क को जो है वो डॉलर मौसूल होंगे उसके बाद ही रुपए की कदर में कुछ इस्तेहकाम आ सकेगा। साथ ही साथ ये भी मशावरत जो है वो जारी है जिसमें माशी माहिरीन भी अपनी मशावरत शामिल कर रहे हैं कि इस वक्त इम्पोर्ट बिल को जो है वो बिलखुसूस कम करना होगा। जो हुकूमत की जानिब से भी इस वक्त जो इस वक्त मुख्तलिफ जो है वो पेश किए जाते हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि जिसमें ड्यूटीज के हवाले से कहा जा रहा है कि बढ़ाई जाएंगे और साथ ही साथ जो इम्पोर्ट शुदा चीजें हैं जो खास तौर पर लग्जरी आइटम्स हैं, अगर उन लग्जरी आइटम्स को बैन कर दिया जाए तो इम्पोर्ट बिल जो है वो कम किया जा सकता है और मुल्क में डॉलर को जो है वो रोका जा सकता है। जी ठीक है हबीब, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। मुल्क की नाजुक मुआशी सूरत हाल के पेश नज़र वफाकी हुकूमत ने कराची की कारोबारी बरादरी को एतमाद में लेने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल कराची का दौरा करेंगे। शहर में अमन व अमान समेत तरक्याती मनसूबों पर इजलास भी किया जाएगा। मुल्क की इस वक्त नाजुक मुआशी सूरत हाल के पेश नज़र ये फैसला किया गया है। वफाकी हुकूमत ने कराची का कारोबारी बरादरी को एतमाद में लेने का फैसला किया गया है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल कराची का दौरा करेंगे और शहर में अमन व अमान समेत तरक्याती मंसूबों पर इजलास होगा। मज़ीद तफला जानेंगे, इक़्तिदार अनवर हमारे साथ मौजूद हैं। जी इक़्तिदार, आगाह कीजिएगा कि ताजरों के अलावा और किससे मुलाकातें शेड्यूल हैं? इक़्तिदार से भी बात करने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं कि मुल्क की नाजुक मुआशी सूरत हाल के पेश नज़र वफाकी हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि वो कराची की कारोबारी बरादरी को एतमाद में लेंगे। ताहम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल कराची का अहम दौरा करेंगे और इस दौरे में एक इजलास भी मुनक्कद किया गया है और इजलास में शहर में अमन व अमान की सूरत हाल पर जायज़ा लिया जाएगा। उसके समेत तरक्याती मनसूबों पर बात की जाएगी और जितने भी तरक्याती अहम मंसूबे हैं उन पर तबादला ख्याल भी किया जाएगा। इक़्तिदार अनवर हमारे साथ मौजूद हैं। इक़्तिदार, आगाह कीजिएगा इजलास के हवाले से। कराची कारोबारी लेने के लिए कल कराची पहुंचेंगे, जहां कराची में बुलाया गया है। इसके अलावा कराची में जो अमन व अमान की सूरत हाल है, तो जो पिछले 20 दिन में दहशतगर्दी के वाकयात हुए उस हवाले से और एक मुफस्सिल ब्रीफिंग दी जाएगी और साथ साथ शहर कायद में जो तरक्याती मनसूबे हैं जो कि वफाक के इंतजाम है उनके हवाले से भी इजलास को तलब किया गया है कि ऐसी सूरत हाल में जब डॉलर बिल्कुल बेकाबू है और बजट बिल्कुल सर पर है, तो ऐसे में कराची के बिजनेसमैनों को एक बार फिर एतमाद मिलने का फैसला किया गया है और मियां शहबाज शरीफ कल खुद कराची आके बिजनेसमैनों को सारी माशी सूरत हाल से आगाह करेंगे। जी अच्छा इक़्तिदार, ये भी बताइएगा, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह तो अमेरिका रवाना हो गए, वजह क्या बताई जा रही है और वापसी कब होगी? देखिए, वज़ीर सिंह जो मुख्तलिफ वक्तों में निजी दौरों पर जाते रहे हैं,
یہ بھی ایک نجی قسم کا دورہ ہے. بتایا جاتا ہے کہ مختلف جو ان کے معالج ہیں ان کا ٹائم بہت مشکل سے ملتا ہے، تو اسی سلسلے میں وہ گئے ہیں. لیکن ان کی غیر موجودگی میں وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ، سعید غنی اور مرتضی وہاب جو وزیر پاکستان کو مکمل انٹرٹین کریں گے اور سندھ حکومت کی جو ساری صورتحال ہے اس سے آگاہ کریں گے. وزیر سندھ کا دورہ بلال بھٹو زرداری اور آصف زدہ زرداری کی اجازت سے ہے، کیونکہ ان کے جو ڈاکٹر ہیں جو ان کے معالج ہیں وہ بہت مشکل سے ٹائم دے پاتے ہیں، تو اس لیے وہ اس سلسلے میں طبی مشورے کے لیے وہاں روانہ ہوئے ہیں. اور ان کی غیر موجودگی میں ناصر حسین شاہ، سعید غنی اور مرتضی وہاب جو ہے ساری صورتحال کو مانیٹر کریں گے. ٹھیک ہے کہ حالات سری لنکا جیسے ہونے جا رہے ہیں، حکومت خانہ جنگی سے قبل معیشت کی بہتری کے لیے اقدامات کرے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے اشرف خان سے جو اس وقت ماہین سلمان کے ساتھ موجود ہیں. جی اشرف، آگاہ کیجیے گا، کیا کہنا ہے ان کا؟ جی، ملک کی موجودہ معاشی صورتحال پر صنعت کار پریشان ہے. یہاں پہ کارٹی کی جو سینئر وائس چیئرمین ہے یہاں پہ موجود ہے ہمارے پاس پریزیڈنٹ، ان سے جانتے ہیں ماہین سلمان سے کہ موجودہ کے روپے کی قدر میں کمی اور دیگر جو اس کے امپیکٹ ہے کیا دیکھ رہی ہیں، کیا ہونے جا رہا ہے میم؟ دیکھیں، ڈیفینیٹلی جب بھی آپ کی کرنسی لوز کرتی ہے اٹ مینس یو آر لوزنگ آؤٹ اکنامکلی. تو یہ ایک بہت بڑے ڈیزاسٹر کی طرف ہم لوگ جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سری لنکا بننے سے بچائے. اللہ تعالیٰ ہمارے سیاست دانوں کو ہدایت دے کہ خدا کے لیے سیاست چھوڑ کے اس وقت معاشیات کو، اپنی اکانومی کو دیکھیے. ابھی آپ جب اتنے لاکھ ٹن ویٹ امپورٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں، 30 لاکھ ٹن ویٹ امپورٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو جہاں آپ کے روپیہ قدر کھوتا جا رہا ہے تو آپ یہ سوچئے ایک روٹی ہمارے لیے کتنی مہنگی ہو جائے گی. ابھی بالکل بیسک فوڈ آئٹمز، بیسک یوٹیلیٹیز، لگژریز کی تو بات ہی اب چھوڑ دی جائے تو ہمارے لیے وہ کتنی مہنگی ہو جائیں گی. اب اس موقع کے اوپر آپ کی آلریڈی جو ایکسپورٹس ہیں وہ امپورٹ بیسڈ ایکسپورٹس ہیں. بہت مشکل سے ہی کچھ پاکستان میں بنتا ہوگا، تو آپ کمپیٹیٹیو نہیں رہیں گے گلوبلی. آپ کمپیٹیٹیو اپنی ایکسپورٹس میں نہیں رہیں گے. امپورٹس کا بل کہیں کا کہیں پہنچ جائے گا. وی آر پریکٹیکلی موونگ ٹورڈز اے ڈیزاسٹر جہاں پہ ہم کھانے کو بھی مشکل سے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس وقت سے بچائے. لیکن اب لوگ جو ہیں خود انرجی آلٹرنیٹس ڈھونڈیں، اپنی مدد آپ کے تحت اپنے روپیے کو بچائیں، اس کی قدر کو بڑھائیں. جی، جیسا کہ آپ نے سنا جو کنسرن دیکھا جا رہا ہے روپے کی مسلسل گرتی ہوئی قدر کے ساتھ جو ہے درآمدی بل کو روکنے کے لیے مطالبہ کیا اور کہا کہ غیر ضروری اشیاء کی جو استعمال جو ہے درآمدی اشیاء اس کو ترک کر دیا جائے، ساتھ ہی درآمدی بل کم ہوگا تبھی روپے کی قدر میں بہتری ہو سکے. بہت شکریہ اشرف. دہشت گرد اللہ ڈینو کو 1 سال قبل گرفتار کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے. ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نے بتایا کہ اللہ ڈینو ضمانت پر رہا ہوا تھا. دہشت گردوں کو کوئی دین مذہب نہیں ہوتا، یہ چند پیسوں کی خاطر لوگوں کا غلط استعمال کرتے ہیں. اللہ ڈینو ہے، پہلے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے حراست میں لیا، ایف آئی آر کٹی، کارروائی ہوئی ایف آئی آر 131/2021، لیکن اس کو عدالت سے بیل ملی. باہر آیا، واپس یہ والے کام میں منسلک ہوا اور اتنا بڑا نقصان ہمارے شہر کو پہنچانے کی کوشش کی. میں اگین عدالتوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس طرح کے وہ لوگ جو کہ اینٹی پاکستان سرگرمیوں میں ملوث ہیں، اینٹی اسٹیٹ کارروائیوں میں ملوث ہیں، اگر اس کے اندر ایسے لوگوں کو بیل دے دی جائے گی تو یہ خطرہ ہے ہم سب کے لیے. بیل کی پالیسی ہے اس کو دیکھیں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں پولیس افسران جب بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور وزیر اعلیٰ سندھ ہو، وزراء ہوں، کابینہ ہو، جب پولیس بات کرتی ہے تو پولیس کا ایک جو جواب آتا ہے اس میں کہ جب کرتے ہیں تو عدالتوں سے لوگ چھوٹ جاتے ہیں، ان کو بیل دے دی جاتی ہے. اس طرح کے لوگ جو کہ خود اس ملک میں مبینہ طور پر موجود نہیں ہیں، جو خود یہاں ہو چکے ہیں، وہ اس ملک کے، اس صوبے کے، اس شہر کے امن کو خراب کرنے کی کارروائیاں کرتے ہیں، اور ان کارروائیوں میں آپ معصوم لوگوں کو چند پیسوں کی خاطر استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ میں تو استعمال بھی نہیں کہوں گا، میں مس یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہم سب کو بحیثیت ذمہ دار قوم کے اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. اس طرح کے دہشت گردوں کا نہ کوئی ٹھکانہ ہوتا ہے، نہ کوئی قوم ہوتی ہے، نہ کوئی دین ہوتا ہے، نہ کوئی دھرم ہوتا ہے. ان کا کام لوگوں کو نقصان پہنچانا ہوتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہی میسیج ہمیں کنوے کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ لوگ آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کریں، خود موجود نہیں ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ وفاقی حکومت کے ساتھ کانسٹنٹلی ان ٹچ رہیں، ہمارے ادارے وفاقی اداروں کے ساتھ ان ٹچ رہیں، اور جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ سب نے مل کر ایک جوائنٹ ایفرٹ کر کے یہ کامیابی حاصل کی ہے. تو انشاءاللہ جو وفاقی حکومت کی مدد چاہیے ہوگی
वो भी मदद ली जाएगी, ताकि टारगेट ये है कि जो लोग भी इस तरह का काम करें उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। बात करेंगे सिंध में जारी इम्तिहानात की, जो कि एक मजाक बन गए हैं। 9वीं का आज होने वाला बायोलॉजी का पर्चा भी आउट हो गया है और पर्चा 9:02 पर आउट हुआ। पर्चा मखसूस व्हाट्सएप ग्रुप्स पर शेयर किया गया है। आपको बता रहे हैं कि इम्तिहानात जारी हैं, सिंध भर में मैट्रिक के इम्तिहानात जारी हैं और कराची बोर्ड के इम्तिहानात मजाक बन गए हैं। क्लास 9वीं का आज होने वाला बायोलॉजी का पर्चा भी आउट हो गया है और पर्चा 9:02 पर आउट हुआ है और पर्चा मखसूस व्हाट्सएप ग्रुप्स पर शेयर भी किया गया है। मैट्रिक इम्तिहानात मजाक बन गए। मैट्रिक बोर्ड की एक और गफलत सामने आ गई है। कई तालिबे इल्मों के एडमिट कार्ड डबल जारी कर दिए गए। कंप्यूटर साइंस के साथ एक ही तालिबे इल्म का बायोलॉजी का भी एडमिट कार्ड बना डाला है। मज़ीद जानते हैं सैयद ज़ुबैर राशिद से। ज़ुबैर, आगाह कीजिएगा, ये क्या मामला सामने आया है? हाँ जी बिल्कुल, ये मैट्रिक बोर्ड के कारनामे हैं जो कि बदस्तूर जारी हैं। इस वक्त एक और मामला जो है हमारे सामने आया है कि मैट्रिक बोर्ड की नाकिस कारकर्दगी का एक और मामला हमें देखने को नजर आता है कि मैट्रिक बोर्ड इंतजामिया की जानिब से जो एडमिट कार्ड जारी किए गए थे, वो एडमिट कार्ड किसी के तो डबल छाप दिए गए, तो किसी के एडमिट कार्ड में फोटोग्राफ जो है किसी और की लगा दी गई। ये एक और नाकिस कारकर्दगी का एक मामला हमारे सामने आया है कि मैट्रिक आज क्योंकि 9वीं का पर्चा था, आज ये केस सामने आया है कि एक ही तालिब इल्म के दो एडमिट कार्ड बना डाले। एक कंप्यूटर साइंस के नाम से बनाया गया तो दूसरा बायोलॉजी के नाम से बनाया गया। और ना कि सिर्फ ये एक तालिब इल्म के साथ हुआ, बल्कि एक 7 से 8 10 तालिब इल्म ऐसे हैं जिनके साथ ये मामला पेश आया। तो यकीनन तौर पे बोर्ड इंतजामिया की नाकिस कारकर्दगी का ये जो मामला है मुंह बोलता सबूत है। मतलब आप ये यकीन कीजिए है ना कि हर 1 घंटे के बाद हमें खबर तो ब्रेक करना पड़ रहा है। कभी जो है पेपर आउट हो जाता है, तो कभी जो है किसी को एडमिट कार्ड नहीं मिलता और किसी को एडमिट कार्ड मिलता है। तो आप ये देन देखें बोर्ड ऑफिस वालों की कि दो एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए कि एक में कंप्यूटर साइंस के एक ही तालिब इल्म का कंप्यूटर साइंस का भी बना दिया, इसके अलावा बायोलॉजी का भी बना दिया। ताहम यकीनन ये बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है। अलबत्ता शैला रज़ा साहिबा के साथ भी अभी हमारी गुफ्तगू हुई तो उन्होंने भी यही तशवीश का इजहार किया कि यकीनन हमारे तालीमी मियार के ऊपर सबसे ज्यादा जो है बजट लगाया जाता है, लेकिन उसके बावजूद इस तरह के मसाइल जो है हमें देखने को नजर आते हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। तकरीबन आज 30 स्टूडेंट्स हैं जिनका बायो लिखा हुआ है हमारे पास, लेकिन ये बच्चे हमारे पास आए ही नहीं हैं। रूम खाली पड़े हैं, हम इनकी सीट का अरेंज किया हुआ है, लेकिन ये बच्चे पता नहीं कहाँ हैं, आए ही नहीं। और अभी सुनने में आ रहा है कि ये कंप्यूटर का भी पेपर दे के गया। इसका मतलब ये हुआ कि इनके डबल कार्ड बने हुए हैं, बायो भी बना हुआ है और कंप्यूटर भी बना हुआ है। तो ये मैंने अभी कुछ ढूंढे हैं जो कंप्यूटर का दे के गए, लेकिन हमारे पास डबल कार्ड की वजह से हमें बड़ी कंफ्यूजन हुई है। वो तो आज अभी तो ये चीज पकड़ी गई थी आज सुबह कि जब 9:30 हुए, 10 बजे तो अभी तक बच्चे नहीं आए, तो हमने फिर सोच विचार शुरू कर दी कि हम क्या करें। तो बाद में पता चला कि इनके कुछ कार्ड डबल बन चुके। वज़ीर जामिया सिंध इस्माइल राखू ने कहा है कि सूबे भर में 7 लाख से ज़ायद बच्चे इम्तिहानात दे रहे हैं। निगरानी के लिए 112 टीमें भी मुकर्रर हैं। 16 बच्चे नकल करते भी पकड़े गए हैं। कहीं भी बोर्ड के लेवल पर कोताही होगी तो बोर्ड के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। बिजली की बंदिश की शिकायत भी मौसूल हो रही हैं कि इलेक्ट्रिक की सरजनिश करेंगे। देखें, बिल्कुल ही इस वक्त पूरी सिंध के अंदर हम तकरीबन कोई 7,27,000 बच्चे जो हैं वो इम्तिहानात दे रहे हैं। 1312 हमारे इम्तिहानी मराकज़ हैं पूरे सिंध के अंदर। 112 तमाम बोर्ड्स की हमारी विजिलेंस टीमें मुकर्रर की हुई हैं। कल और परसों के जो पेपर्स कराची के अंदर हुए हैं, वहाँ हमारी विजिलेंस टीमों ने कोई 82 सेंटरों का दौरा किया है, जिसमें बच्चों से 6 मोबाइल फ़ोन्स भी हम पकड़े गए हैं नकल कर। वक्त जो इम्तिहानात हो रहे हैं, आपको पता है कि बहुत ही शदीद गर्मी है और हीट वेव के दरमियान इम्तिहानात का इंतज़ाम हो रहा है। तो उसमें हमने कोशिश की थी कि तमाम बच्चों के जहाँ भी सेंटर हो वहाँ क्लास रूम के अंदर पखे लाजमी होने चाहिए
اور اس کے ساتھ ساتھ ٹھنڈا پانی بھی ان کو مہیا کیا جائے تاکہ بچوں کو تکلیف نہ ہو۔ کے الیکٹرک ہیس کو اور تمام کمپنیوں کو ہم نے خط بھی لکھا تھا اور کہا بھی گیا تھا ان کو کہ دیکھیں یہ ہیٹ ویو ہے اور اس میں بچے امتحان دیں گے تو آپ جو ہمارے امتحانی مراکز ہیں ان علاقوں میں شیڈول اپنا، اگر لوڈ شیڈنگ آپ کی بالکل ہی مجبوری ہو تو لازمی ہو کرنا پڑے تو آپ شیڈول چینج کر دیں۔ امتحان اور پیپرز کے پرچوں کے دوران جو ٹائم ہے اس میں مہربانی کر کے آپ لوڈ شیڈنگ نہ کریں۔ شہر قائد کے موسم کا احوال آپ کو بتائیں تو کراچی میں گرمی کی لہر برقرار ہے، پارہ 33 ڈگری تک جا پہنچا ہے اور گرمی کی شدت 38 ڈگری تک پہنچ گئی ہے۔ درجہ حرارت 37 ڈگری تک جانے کی توقع بھی کی جا رہی ہے اور ہوا میں نمی کا تناسب 55% ریکارڈ کیا گیا ہے۔ کراچی میں گرمی کی لہر اس وقت برقرار ہے، پارہ 33 ڈگری تک جا پہنچا ہے اور شدت 38 ڈگری تک جا پہنچی ہے۔ درجہ حرارت اس وقت 37 ڈگری تک جانے کی توقع بھی ظاہر کی جا رہی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں شہر قائد کے موسم کی صورتحال، تو شہر قائد میں شدید گرمی ہے اور پارہ 33 ڈگری تک جا پہنچا ہے۔ مزید جانیں گے، عادیہ ناز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عادیہ، آگاہ کیجیے گا، گرمی کی شدت میں نرمی کب تک متوقع ہے؟ بالکل، گرمی کی شدت میں کمی تو اب ایسا لگتا ہے کہ ناممکن ہے، کیونکہ محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ مئی کا مہینہ جو ہے یہ گرمی کی شدت والا مہینہ ہوگا اور کراچی میں بھی جس طرح کے سندھ بھر میں ویسے ہیٹ ویو الرٹ جو ہے وہ جاری ہوا ہے تو اس کا اثر کراچی میں بھی ہوگا اور کراچی میں جو ہے وہ شدید گرمی دیکھنے میں آئے گی۔ جیسے کہ آج بھی شہر کا موسم گرم اور مرطوب ہے اور درجہ حرارت البتہ 33 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، لیکن جو اس کی فیل ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ ابھی سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ اس کی شدت جو ہے وہ اس پر پہنچ گیا ہے۔ جو جنوب مغربی سندھ سے ہواؤں کا سلسلہ البتہ وہ بحال ہے اور 10 ناٹیکل مائل فی گھنٹے کی رفتار سے جو ہے وہ ہوائیں چل رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ جو ہوا میں نمی کا تناسب ہے وہ 55% ہے اور مئی کے آخر تک کراچی والوں کو یہ گرمی جو ہے وہ برداشت کرنا ہوگی۔ ممکنہ طور پر جون کا مہینہ بھی جو ہے وہ گرمی کا باعث بن سکتا ہے اور اس دوران جو ہے وہ درجہ حرارت تقریباً 40 سے 41 اور 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی جا سکتا ہے۔ جی بہت شکریہ عادیہ۔